अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज इंशाअल्लाह ताला हम बैच 8 के लिए लेक्चर नंबर 1 to 6 प्रैक्टिस सेशन करेंगे, जिसमें हम इस्म की खसूसियात को इनकी प्रैक्टिस करेंगे। इन तमाम जो जितने इन लेक्चर्स में जो जो कुछ हमने डिस्कस किया, जो भी सीखा, उसको मजीद इंशाअल्लाह ताला उसकी प्रैक्टिस करेंगे आज। तो आपके सामने इस वक्त हमारे जो है सूरतुल बुरूज है। और अब मैं इसमें आपको क्या करूँगी कि सर्कल करूँगी, ठीक? तो जो जिस सिस्टर से पूछूँगी तो वो जो क्वेश्चन पूछती जाऊँ तो आप उस हिसाब से जवाब दीजिएगा, और बाकी सिस्टर भी साथ-साथ अपने तौर पे माइक उनके म्यूट रहे, लेकिन वो पार्टिसिपेट करती रहें। तो सबसे पहले सिस्टर फौजिया आप आ जाएँ। सिस्टर फौजिया के बाद सिस्टर अफशान सुंबल, आप रेडी रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सिस्टर फौजिया, आप मुझे बताएं अस्समा इसका जिन्स क्या है? अस्समा जो है वो फीमेल है। ठीक। और इसका अदद क्या है? अदद मुफरद है। वेरी गुड। और वो सात यानी मारिफा नकरा। मारफा है अल की वजह और से। इसका वेरी गुड। एराब क्या है? ये हालत जर में है। वेरी गुड। और माशाल्लाह आपने मारिफा की वजह भी साथ ही बता दी, क्योंकि मारिफा 7 किस्म के होते हैं, तो आपने जी। साथ वजह भी बताई कि अल की वजह से मारिफा। दैट्स वेरी गुड। और दैट्स गुड माशाल्लाह। अब नेक्स्ट आपके लिए करती हूँ अल यौमी अल मौऊद। अब ये दोनों इकट्ठे ही मैंने कर दिए हैं, ठीक है? आप क्योंकि जी दोनों जो आप बताएंगी दोनों के लिए सेम होगा। जी दोनों ठीक है। का अदद क्या है? दोनों का मुफरद है। ठीक। और दोनों की वुसाअत क्या है? वो सात यानी कि मारफा नकरा। जी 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 जी। जी मारफा है दोनों अल की वजह से। वेरी गुड। और दोनों का एराब? एराब दोनों हालत जर में है। वेरी गुड। और दोनों का जिन्स? जिन्स जो है ये मुजक्कर है। वेरी गुड। बाकी सब देखें, अस्समा और अल यौम अल माऊद, ये बाकी सब ठीक है, मतलब एक जैसे हैं, सिर्फ क्या है, जिन्स मुख्तलिफ है। अस्समा जो है ये मुअन्नस है, और अल यौम अल माऊद जो है ये दोनों मुजक्कर हैं। बाकी इनमें बाकी सब कुछ इराब वगैरह एवरीथिंग सेम है। जी। अब एक और इसमें लास्ट देखो। करती हूँ, शाहिदिन मशहूदिन, इनके बारे में चारों क्वालिटीज बताएं। जी शाहिदिन मशहूदिन ये मुफरद हैं दोनों। और ये नकिरा है क्योंकि एंड पे तनवीन आ रही है। वेरी गुड। और ये दोनों मुजक्कर है। और इन दोनों के एराब हालत जर में है। वेरी गुड माशाल्लाह, बेहतरीन, बहुत अच्छा पार्टिसिपेट किया आपने। जज़ाकल्लाह नेक्स्ट आ खैर। जाएं, सिस्टर अफशा गुल का नाम लिया, अफशा सुंबल का नाम लिया था, आप आ जाएं। और अफशा के बाद सिस्टर शमशाद बेगम, आप रेडी रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अच्छा, दादा मैं तो आज बिल्कुल ब्लैंक हूँ, लेकिन चले आई विल ट्राई माय लेवल बेस्ट। इंशाल्लाह ताला कोई बात नहीं, इन्हीं इसी प्रैक्टिस इसीलिए तो प्रैक्टिस सेशन रखा गया कि आप में जो एक भी झिझक है, जो हेसिटेशन है, वो आपकी खत्म हो और आप में कॉन्फिडेंस डेवलप हो इंशाल्लाह ताला। अब आपने ये बताना है, जो मैंने ब्लू कलर का किया है इसको हाईलाइट, असहाब, इसका अदद क्या है? अस्हाब ये जमा है। वेरी गुड। और अब जमा सालिम है या मुकस्सर? ये अस्हाब ये मुकस्सर। वेरी गुड। और ये आपने मुकस्सर क्यों कहा, आपने सालिम क्यों नहीं कहा? क्योंकि उसमें ऊना और ईना का साउंड था। परफेक्ट, मुझे जी यही आंसर चाहिए था कि जब आपको ऊना और ईना की आवाज नहीं आ रही तो इट मीन्स कि जमा सालिम नहीं है, फिर जमा मुकस्सर ही है। ठीक हो गया। जी वेरी गुड माशाल्लाह। ये अफ़आल के वजन के ऊपर है। वजन बेशक आपको बिना पहचान हो, लेकिन वक्त के साथ साथ आपको खुद आप देखना, आप जब बार बार चीजें आएंगी ना तो आप कहेंगे अच्छा हाँ, अब ये अफ़आल के वजन के ऊपर है। ठीक हो गया। मैं थोड़ा उस्तादा सॉरी टू इंटरप्ट यू, मैं थोड़ा स्लो जी जी। पेस पे जा रही हूँ ना, क्योंकि मेरी बीच में से थोड़े लेक्चर्स मुझसे जो है ना रह गई हैं, तो मैं इस अच्छा, वजह से थोड़ी कॉन्फिडेंट हूँ ट्राई इंशाल्लाह। कीजिएगा जी जल्द से इंशाल्लाह जल्द कवर हो जाए, ताकि आप लेवल पे आ जाएं, वरना पीछे हो जाएंगी तो फिर आपका दिल होगा कि पता नहीं अब मैं करूंगी कि नहीं करूंगी। वो जी जी शैतान फिर पूरे पर साथ लगा रहता है कि वो भिखाने के लिए। जी जी। अच्छा, इसका एराब बता दें। ये जो है मरफू है। वेरी गुड। अब मैं नेक्स्ट आपके लिए करती हूँ अन्नारी, इसकी चारों खसूसियात बता दें। ये जो है इस्म है, और ठीक हो गया। मजरूर है, और ठीक हो गया। मुन्नस है, मोनस है। अदद रह गया है, और और मुफरद है।
मुफरत हो गया, और क्या चीज रहती है? आई थिंक चारों हो गई हैं, वसत बता दिया है, मारिफा नकरा। ये मारफा निकरा में मैं थोड़ी सी वो हो जाती हूँ, थोड़ी सी मारफा निकरा मारूफ देखिए इसमें क्लियर मुबतम। निशानी है ये इसमें। ये वो है मारफा है। हाँ जी, तो क्या निशानी मिली आपको? ये अल के साथ है। वेरी गुड, अल लगा हुआ है ना। हाँ वैसे ये जी, लफ्ज है नार, नार कहते हाँ हैं जी, आग को। अन नार हो गया तो ये इस हाँ। वजह से मारिफा है, क्योंकि अल का इजाफा हुआ है। अल जो नकरा है वो नकरा किसी भी था चीज अल को के साथ, इसने जो है अल ने इसको जो है मारफा बना दिया। मारिफा बना दिया, इनडेफिनेट को डेफिनेट कर देता है। जिस तरह हम जी इंग्लिश में दा लगाते हैं ना, तो इस जी तरह जी अरबी में अल लग जाता है, जिससे ये द आर्टिकल जो होता है वो उसको रिप्रेजेंट करता है। इस वक्त हालत जर में है। जिन्स आपने इसका बताया क्या है? ये मोस्ट मुअन्नस इम्पोर्टेंट है। मुअन्नस है, क्योंकि ये आग के नामों में से है। हाँ, वो स्टार्ट आग का वाले नाम लेक्चर है तो तो अल्हम्दुलिल्लाह याद है कि जी अल्हम्दुलिल्लाह, दैट्स गुड। तो क्योंकि अन्नार भी बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है कुरान मजीद में, तो आपको पता होना चाहिए कि ये जब भी अब कुरान मजीद में इस्तेमाल हुआ है ना, तो ये मुअन्नस इस्तेमाल हुआ है। जी। और नेक्स्ट में आपके लिए अब दो ये मैंने हुम जो है ना हाईलाइट किए हैं, इनके बारे में बताएं। सॉरी सादा, ये मैं नहीं बता सकूंगी, मेरे लिए चलें थोड़ी कोई बात नहीं। कोई और सिस्टर जिनका मैंने क्या कोई बात नहीं, आप इंशाल्लाह साथ रहिएगा, म्यूट कर लें अपने माइक को। नेक्स्ट मैंने किनका जी नाम लिया था? सिस्टर लिबर्टी शमशाद। जी जी, सिस्टर शमशाद। और सिस्टर शमशाद के बाद सिस्टर हुमायरा, आप रेडी रहिएगा। और जो जो पार्टिसिपेट कर चुके हैं ना, वो अपने हैंड डाउन कर लें, ताकि मुझे पता चल जाए कि अब आगे मैंने किनका नाम लेना है। तो जी सिस्टर शमशाद, अब ये जो मैंने अब जो किया है इनको हाईलाइट होम को, इसके बारे में बताएं, ये क्या क्या है? मैम ये हम जमायर है, ये हमेशा मारफा होते हैं, और ये वेरी हम गुड, मुनफसिल है। वेरी ये गुड। ये मरफू मुनफसिल है, जमायर, डिटैच है, अटैच्ड नहीं है। वेरी गुड। और इनका और ये इराब क्या होता है? मरफू मैम। वेरी गुड, ये हमेशा मरफू होते हैं। ये जो हाँ, ये डिटैच हमेशा यानी कि मरफू जमीर और मारफा मुनफसिल, होते हाँ, ये हमेशा मारफा होते हैं। और इस वक्त ये बताएं कि ये कौन सी जमीर है, वाहिद है, मुसन्ना, ये जमा? हैं। ये जमा गायब का मैम, जमा गायब है। और मुजक्कर या मुअन्नस? मुजक्कर के लिए। वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन। तो इसमें जमीर मुनफसिल जो होते हैं ये हमेशा मरफू होते हैं। ये मेन पॉइंट है, इस चीज को आपने जहन में रखना है। और अब इसके बरअक्स, अब ये जो अब मैंने सर्कल, अब जो सर्कल किए हैं, ठीक है, अब जो हुम है इनमें क्या फर्क है उस पहले वाले हुम में और इस हुम में? ये मैम नसब और जर के लिए इस्तेमाल होता है। ये किसके लिए इस्तेमाल होता है? ये नसब और जर, ये नसब और मुत्तसिल है जर। मैम, अटैच। जी जी, ये जमीर जो है अटैच्ड है, जमीर मुत्तसिल है। और ये इनका इराब या तो ये मंसूब होते हैं या फिर ये मजरूर होते हैं। और तो ये भी ये फर्क मारफा है। होते हैं। हाँ, जी, मारिफा होते हैं। ये भी मारफा चाहे होते जमीर मुनफसिल हो चाहे जमीर मुत्तसिल हो, दोनों ही सूरतों में ये मारिफा होंगे। फर्क क्या है? अच्छा, इनका एक और फर्क बाद में देख लेते हैं। अभी ये बताएं कि ये इनका अदद क्या है? हैं। ये गायब का जमा है मैम, हम बिल्कुल, जमा गायब है। और मुजक्कर या मोनस? मुजक्कर में। मुजक्कर है। बाकी देखिए सब कुछ सेम है। अब यहाँ से आप नोट कर लेंगे, ऊपर वाला होम और नीचे वाला होम, ठीक है, मैं बाकी सब पे बार बार नहीं लेके जाती। ऊपर वाला होम और नीचे होम, दोनों में सब कुछ सेम है सिवाय एक चीज के, और वो है एराब। ठीक, ऊपर वाला हुम जो जमीर मुनफसिल है वो मरफू होगी हमेशा। और जो जमीर मुतसिल है, या तो ये इसकी दो ऑप्शन ओपन है, या तो ये मंसूब होगी या ये मजरूर। और इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द आप इस काबिल होंगी जब आप खुद कहेंगी कि इस वक्त ये मंसूब है और इस वक्त ये मजरूर है, यानी कब ये मजरूर होगी कब ये मंसूब, तो आप चुटकियों में पहचानेंगी इंशाअल्लाह ताला। लेकिन चूंकि अभी वजह आपको नहीं पता ना, तो अभी आप ये कहेंगे ये जो जमायर मुतसिल हुए हैं ये मंसूब और मजरूर दोनों तरह से इस्तेमाल होते हैं। ठीक, तो बस ये फर्क है कि इनका इराब मुख्तलिफ है, बाकी इनका जिन्स अदद सब कुछ सेम है। और राइट, अब आप मुझे नेक्स्ट बताएं, यफ़अलूना, इसके बारे में बताएं कि ये ऊना की आवाज ये है, मैम तो ये फेल है, वाहिद है, मुसन्ना, ये जमा? पहले ये बताएं। ये जमा है, अब मुझे बताएं, इसम है या फेल है? फेल है मैम। फेल फेल या है, किसी या का की वजह माइक अनम्यूट है प्लीज? किसी का माइक अनम्यूट है? माइक अपने सब म्यूट कर लें, सिर्फ जो अपने तौर पे जरूर पार्टिसिपेट करें इसी तरह बोल के, लेकिन आवाज माइक को म्यूट कर लें प्लीज। जी सिस्टर, आप क्या बता रही थी? ये या की वजह से फेल है मैम, और ये जमा है।
ویری گڈ ویری گڈ. اس یا سے پتا چلا کہ یہ جمع ہے، ورنہ اونا کی آواز جو ہے یہ اسم میں بھی آتی ہے، اور اس اونا سے ہی پتا چلا کہ یہ جمع کا صیغہ ہے لیکن فعل ہے، اسم نہیں. دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. جزاک اللہ خیر سسٹر شمشاد. نیکسٹ میں نے آئی تھنک سسٹر حمیرہ کا نام لیا تھا، آپ آ جائیں، اور سسٹر حمیرہ کے بعد سسٹر عظما، آپ ریڈی رہیے گا. جی سسٹر حمیرہ، آپ مجھے بتائیں العزیز الحمیدی، العزیز الحمید، اس کے بارے میں چاروں خصوصیات یہ بتائیں. معرفہ ہیں، ال کی وجہ سے ہیں اور مذکر ہیں. ویری گڈ. اور اعراب؟ یہ اعراب مجرور یا منصوب. اچھا، مجرور یا منصوب. منصوب کی آپ کو اس میں کیا نظر آ رہا ہے کہ یہ منصوب بھی ہو سکتا ہے؟ وہ آپ نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ہوتے ہیں کہ ڈبل آتے ہیں، وہ پھر میں آپ کو بعد میں بتاؤں گی، تو وہ میرے ذہن میں آ گیا. ویسے اس کے نیچے زیر ہے، اس کی نیچے زیر ہے تو مجرور پھر ہے یہ. مجرور ہی ہے نا. میں نے تو ایسا کچھ نہیں کہا تھا کہ یہ منصوب بھی ہوتے ہیں. وہ جمع سالم جس میں اینا کی آواز آتی ہے نا، جس میں اینا کی آواز ہاں، آتی ہے، وہ منصوب یا مجرور دونوں ہو سکتے ہیں، لیکن یہ واحد ہیں. واحد میں آپ کو کلیئر اعراب سے اپنے اندازہ آپ کو ہو جائے گا. آپ کو یا تو کلیئر پیش نظر آئے گی، یا کلیئر زیر نظر آئے گی، یا کلیئر زبر نظر آئے گی. تب آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ یہ مرفوع ہے، منصوب یا مجرور. یہاں پہ دو آپشن کسی ایک لفظ کے لیے نہیں ہے، وہ صرف جمع کے لیے ہے. تو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، لنک اس میں ڈائریکٹ بھیج دیا. جو سسٹر پارٹیسپیٹ کر رہی ہیں وہی پوچھ رہی ہیں یا کوئی اور بیچ میں پوچھ رہی ہیں؟ پوچھ رہے ہیں. جی، تو یہ مجرور ہے، ٹھیک ہے، منصوب نہیں ہے. آپ نے اس لیے منصوب کا دروازہ نہیں کھولنا. منصوب ہوگا تو العزیزہ ہوگا، الحمیدہ ہوگا، ٹھیک. اچھا، آپ نے اس کا جنس آئی تھنک جنس بتایا تھا، آپ نے جنس بتا دیں. مذکر. مذکر ہو گیا. اچھا، نیکسٹ میں اب آپ کے لیے اس کو کر رہی ہوں پرپل کلر. اس کے بارے میں بتائیں چاروں چیزیں. پہلے جنس بتا دیں. جنس اس کا مذکر ہی ہے. شائن میں بھی مؤنث. نہیں، دونوں مذکر ہے. اس کے مذکر اندر اور مؤنث کی کوئی دونوں علامت مذکر. موجود نہیں ہے. شیء ان میں مؤنث کی کوئی بھی علامت نہیں ہے، ٹھیک ہے، دونوں ہی مذکر ہیں. اب دونوں کا اعراب جو ہے نا، اعراب پہ ذرا نوٹس کر کے ذرا مجھے بتائیے گا دونوں کا اعراب کیا ہے. ضروری ہے. دونوں مجرور ہے. شائن شہید، ہاں جی مجرور. اچھا، شیء ان مجرور ہے تو شہید شہید یہ وہ مرفوع ہے. ٹھیک، اس لیے میں کہتی نا غور سے، کیونکہ دونوں کا اعراب مختلف ہے، ٹھیک ہے. شیء ان مجرور ہے، شہید مرفوع ہے. دیکھیں اعراب سے آپ نے پہچاننا ہے، کیونکہ واحد ہے نا. واحد میں آپ کو اعراب سے کلیئر پتہ چل جائے گا اگر وہ مرفوع ہے، منصوب یا مجرور. اگر ان میں سے کوئی منصوب ہوتا تو آپ کو کلیئر زبر نظر آتی، ٹھیک ہے. اچھا، آپ مجھے ان کا بتائیں کہ یہ معرفہ ہیں یا نکرہ؟ یہ نکرہ ہے. کیسے پتہ چلا کہ کیونکہ نکرہ ان ہے؟ میں نہیں ہے. آواز آپ کی کٹ رہی ہے، دوبارہ بتائیں. معرفہ کی کوئی علامت نہیں ہے، ال نہیں لگا ہوا. شہید اگر ہوتا اچھا، تو وہ معرفہ پھر کی تو معرفہ. کوئی علامت نہیں ہے، لیکن نکرہ کی تو موجود ہے نا، وہ بتائیں. جو چیز موجود ہے وہ تو بتائیں. نکرہ اس کے آخر میں تنوین آ رہی ہے. جی جی، تنوین ہے تو یہ وجہ ہے کہ یہ نکرہ ہے، ٹھیک ہے. ال آپ دوبارہ بعد میں الگ سے کہہ سکتی ہیں کہ ال نہیں لگا ہوا، لیکن تنوین جو لگی ہوئی ہے نا وہ مین نشانی ہے کہ یہ نکرہ ہے، کیونکہ تنوین لگی ہوئی ہے. اچھا، آپ سے میں نے کتنے کا پوچھا؟ آئی تھنک 2 کا پوچھا نا، ایک اور پوچھتی ہوں. اب یہ جو میں نے یلو کلر کا جو اب ہائی لائٹ کیے ہیں، ٹھیک ہے، ہا اور ہو، اس کے بارے میں تھوڑا بتا دیں. سسٹر عالیہ، یہ آپ اپنا مائک میوٹ کر لیں پلیز. جیسے ہی سسٹرز آپ لوگ جوائن کریں پلیز اپنا پہلے مائک کو دیکھیں، آپ کا مائک میوٹ ہونا چاہیے پلیز. اچھا جی سسٹر، آپ مجھے یہ بتائیں سسٹر حمیرہ، ہا اور ہو یہ کون سی ضمائر ہیں؟ یہ ہو اور ہوا یہ مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے اور غائب کا صیغہ ہے اور ٹھیک ہے، متصل متصل ہے. متصل ہے. اور ہا کے بارے میں کیا ہے؟ یہ مذکر کے لیے ہا کی ضمیر بھی مذکر کے لیے استعمال ہوتی ہے.
مذکر غائب نہیں، ہیا جو ہے وہ، اور نہیں ہا دیکھیں وہ آپ نہیں مؤنث آپ ہیا کیوں دیکھیں، جو سامنے لکھا ہے اس کے بعد ذکر کریں نا. یہ جو یلو کلر میں نے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے ہا کی ضمیر، پوچھ رہے، یہ مؤنث کے لیے ہے. جی آپ اس کو علیہا دیکھیں مؤنث ٹھیک ہے. ہاں علیہا میں آپ جو ہا کی ضمیر ہے. میم لہو آپ نے میرے لیے کی تھی. لہو اور ہا یہ دونوں اکٹھے ہوئے نا، ان کو اکٹھا سرکل کیا میں نے، کیونکہ دونوں متصل ہے نا، تو اس لیے پھر میں نے ان میں دونوں میں آپ کو فرق بتانا ہے. تو ان میں دونوں غائب ہیں، اور دونوں کا عدد کیا ہے؟ یہ ایک مؤنث کے لیے ہے نہیں میں نے اور ایک عدد پوچھا مذکر. ہے. واحد. دونوں واحد ہیں، دونوں غائب کے صیغے ہیں، اور دونوں معرفہ ہیں یا نکرہ؟ معرفہ نہیں، یہ نکرہ ہیں. اچھا کیسے پتہ چلا یہ نکرہ ہیں؟ مجھے نہیں بتا سکتی. آپ نے کہا نکرہ ہیں تو آپ کو وجہ تو پتا ہوگی نا. دیکھیں ضمائر ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. ضمائر آپ نے ہمیشہ معرفہ والا لیکچر سنا تھا، لیکچر 6؟ ضمائر ہمیشہ معرفہ ہوتے ہیں. کرکری کرنے لگی ہے آپ نے وہ لیکچر دوبارہ دیکھنا ہے، ٹھیک ہے. ضمائر والا لیکچر آپ نے دوبارہ دیکھنا ہے. اب ضمائر چاہے منفصل ہوں چاہے متصل ہوں، دونوں ہی معرفہ ہوتے ہیں ہمیشہ ہمیشہ. اب ان دونوں کو میں نے اکٹھا ہائی لائٹ کیوں کیا کہ اس کے اندر جو ہے نا ایک فرق ہے. وہ فرق کیا ہے وہ آپ نے ویسے مؤنث بتا دیا ہے، مؤنث اور مذکر کا، ٹھیک ہے. کیونکہ ہا کی ضمیر مؤنث کے لیے ہے اور ہو کی ضمیر مذکر کے لیے. باقی دونوں سیم ہیں کہ دونوں معرفہ ہیں، دونوں غائب کی صیغے ہیں، دونوں ہی واحد ہیں، دونوں ہی معرفہ ہیں، اور دونوں ہی یا تو منصوب استعمال ہوتے ہیں یا مجرور. دونوں کا اعراب سیم ہوتا ہے، مطلب یا منصوب یا پھر مجرور. چلیں ٹھیک، دیٹس گڈ ماشاءاللہ. آپ اس میں آپ کے جو لیکچرز مسنگ ہیں یا جو نہیں اٹینڈ کیے ہوئے یا جن میں آپ کو لگتا ہے کہ کمزوری ہے، ان کو دوبارہ سے دیکھیے گا، ٹھیک ہے انشاءاللہ. نیکسٹ میں نے کن سسٹر کا نام لیا تھا؟ سسٹر عظما کا. جی باقی جو پارٹیسپیٹ کر چکے ہیں ساتھ ساتھ ہینڈ ریز کر دیں. اور سسٹر عظما کے بعد انشاءاللہ سسٹر روحی فاطمہ آپ ریڈی رہیے گا. روحی اس وقت دو ہیں، ایک ہے روحی حسن اور ایک ہے روحی فاطمہ. تو روحی فاطمہ آپ ریڈی رہیے گا. جی عظما، اب اس سلائڈ کے اندر میں دیکھتی ہوں کچھ اور میں نے ہائی لائٹ کیا ہو تو. جی اب یہ کیا ہوا ہے المؤمنین والمؤمنات. ان دونوں کے بارے میں آپ مجھے پہلے بتائیں کہ ان کا عدد کیا ہے. یہ وہ ہے ایک وہ ہے مثنیٰ اور وہ تو یہ دونوں کیا ہیں؟ جمع ہے، یہ جمع، اور مؤمنات بھی جمع ہے. ٹھیک ہو گیا، مؤمنین بھی جمع ہے، مؤمنات بھی جمع ہے. اچھا دونوں کا وسعت بتائیں، معرفہ ہیں یا نکرہ؟ دونوں ہی معرفہ. اور کیا آواز تھوڑی آپ لوگوں کی کٹ کیوں رہی ہے؟ کچھ سسٹرز کی بہت کلیئر ہے اور کچھ کی جو ہے نا کٹ کٹ کے آ رہی ہے. مجھے یہ معرفہ تو پتہ چلا، لیکن معرفہ کی وجہ بتا دیں کیسے پتہ چلا کہ معرفہ ہے؟ ایک تو ال لگا ہوا ہے، معرف بھی لام لگا ہوا ہے نا اس کے ساتھ. ویری گڈ، معرف، ہاں جی ال لگا ہوا ہے تو اس سے پتہ چل گیا. اچھا ان دونوں کا جنس بتائیں اب. المؤمنین جو ہے وہ مذکر ہے، جی اور المؤمنات جو ہے وہ مؤنث کے لیے ہے. ویری گڈ. اب ان کا عدد بتائیں. عدد تو جمع ہے نا یہ. ویری گڈ. اب جمع سالم ہے یا جمع مکسر؟ یہ مؤمنین جمع سالم ہے دونوں. دونوں جمع سالم ہے، ویری گڈ. اینا کی آواز بھی جمع سالم میں آتی ہے ہمیشہ، اور آتین یا آتن جو ہے، آتی یا آتو، یہ مؤنث جمع سالم ہے. تو یہ دونوں جمع سالم ہے. دیٹس گڈ. اس میں ساری چیزیں اس میں کور ہو گئی ہیں. نیکسٹ اب اگلی سلائڈ. ہاں جی، وہ جی منصوب اور مجرور ہے نا ان کی حالت. اچھا ہاں اعراب نہیں پوچھا کیا میں نے؟ اعراب بتائیں. ہاں جی جی جی. اعرابی اعراب کیا حالت ہے؟ جو ہے منصوب اور مجرور دونوں ہیں، کیونکہ ابھی کلیئر ٹھیک ہو نہیں ہو گیا، رہا ان کے پیچھے کوئی اب علامت بھی ہے. کلیئر نہیں ہے. انشاءاللہ بہت جلد آپ سیکھیں گے اور بہت جلد بتائیں گی کہ یہ یا تو یہ منصوب ہے یا یہ مجرور، کوئی ایک ہے. لیکن ابھی آپ کیونکہ اینا اور آتی یہ ایسے الفاظ ہیں جو منصوب اور مجرور دونوں کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ویری گڈ. نیکسٹ پیج میں نے اب جن کو یہ ساروں کو کلر کیا ہے اس کے بارے میں یہ جو کچھ آپ بتائیں گی وہ سب کچھ سیم ہوگا. پہلے یہ بتائیں معرفہ یا نکرہ. سب کے ساتھ تو معرفہ ہیں. ویری گڈ. اب بتائیں کہ جنس بتائیں. وہ مؤنث ہے،
टी की علامت ہے ان کے ساتھ تو مؤنث ہے ویری یہ۔ گڈ، مؤنث ہے یہ، الف اور تا آپ کو بتا رہی ہے کہ یہ مؤنث، جس طرح اون اور اینا مذکر کی علامت ہے، اون اور اینا جب آئے تو وہ مذکر ہی کے لیے ہوں گے، مؤنث کے لیے نہیں۔ اسی طرح الف اور بڑی تا، کھلی تا جسے تا مفتوحہ کہتے ہیں، یہ جب لفظ کے آخر میں آئے الف کے ساتھ، الف اور تا، صرف تا نہیں، الف اور تا۔ آپ صرف تا تو دیکھیں بہت سے لفظوں میں آپ کو ویسے بھی نظر آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے، تو بڑی تا ہو لیکن اس سے پہلے الف ہو، ٹھیک، تو وہ تب مؤنث کی علامت ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ اب مجھے آپ یہ بتائیں کہ ان کا عدد کیا ہے؟ جمع ہے، جمع ہے، جمع سالم یا مکسر؟ سالم ہے، جمع سالم جمع ہے۔ سالم ہے، ٹھیک ہو گیا۔ اب ان کا اعراب، اعراب ظاہر ہے کہ ایک تو زیر لگا ہوا ہے لیکن ابھی وہ مطلب زیر کو نہیں منصوب اور دیکھنا، مجرور، جی ہاں، یا منصوب یہ منصوب ہے یا مجرور، آپ نے یہاں پہ اب زیر کو نہیں دیکھنا کیونکہ یہاں پہ حروف سے بنے حروف ہے الف اور تا، تو یہ جو الف اور تا ہوتے ہیں اگر تو ان کے اوپر پیش ہو نا پھر تو مرفوع ہیں، لیکن اگر زیر ہو تو پھر یہ ہوتا ہے کہ مَنصوب اور مجرور دونوں کے لیے آتے ہیں، لیکن زیر دیکھ کے آپ نے صرف یہ نہیں کہنا کہ مجرور ہے، یہ منصوب اور مجرور دونوں ہو سکتے ہیں۔ دس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین سسٹر عظما۔ نیکسٹ روحی فاطمہ آپ آ جائے، اور ان کے بعد سسٹر اریبہ آپ ریڈی رہیے گا۔ جی روحی آپ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اب جو میں نے گرین ہائی لائٹ کیا ہے ان کے بارے میں بتائیں کہ ان کا عدد کیا ہے؟ یہ واحد ہے میں، ویری گڈ۔ ان کا وسعت کیا ہے؟ معرفہ نکرہ؟ نکیرہ ہے، تنوین کھلی نشانی ہے نکیرہ کی۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، ساتھ ہی اپنی وجہ بتا دی کہ تنوین کی وجہ سے نکرہ ہے۔ اور ان کا اعراب کیا ہے؟ ان کا اعراب منصوب ہے۔ ویری گڈ۔ اور اور کیا رہ گیا اس کے اندر؟ عدد رہ گیا، نہیں عدد ہو گیا نا، واحد، جنس رہ گیا۔ جی یہ مذکر ہے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ اب نیکسٹ پہ آ جائیں تو اب یہ جو میں نے 3 یلو کلر کیے ہیں ان کے بارے میں میں یہ پوچھوں گی آپ سے کہ پہلے عدد بتا دیں کہ واحد ہے، مثنیٰ یا جمع؟ یہ میم دس از عدد میں یہ جمع ہے اور جمع مکسر ہے۔ ایک ویری فعولن گڈ، کے پیٹرن پہ، ایک فیالن کے پیٹرن پہ، ویری گڈ۔ اور ایک جی فعولن، ایک ہے فعولن، فعول، جی نجوم، من میں اس لیے جی کہہ رہی ہوں نکرہ مطلب، ٹھیک ہے، اور ایک ہے فعول، رسول، ٹھیک ہے۔ دیٹس ریاض، ویری گڈ، ماشاء اللہ کہ آپ نے ساتھ میں نا ان کے وزن کو بھی آپ نے انالائز کیا، دیٹس ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ اچھا، اب یہ جو ہے ان کے یہ جمع مکسر آپ نے بتا دیا، لیکن جمع مکسر کیوں کہا آپ نے؟ جمع سالم کیوں نہیں کہا؟ کیونکہ وہ اس کی جو اینڈنگ ہے اونا اینا جو جمع سالم میں ہوتی وہ نہیں ہے یہاں پر، اس ویری کا گڈ، ایک ویری ورڈ گڈ۔ اب ان کا بتا دیں کہ وہ ساتھ کیا ہے؟ یہ معرفہ ہے اور معرف باللام کی کیٹیگری ویری داخل گڈ۔ ہے۔ اب ان کا اعراب بتا دیں۔ یہ اعراب مرفوع ہے میں، تینوں مرفوع ہو گئے۔ اچھا، اب میں نے آپ سے پوچھنا ہے کہ ان میں سے کون سے عاقل ہیں اور کون سے غیر عاقل؟ یہ جو جبال اینڈ نجوم دیز آر غیر عاقل اینڈ رسول از عاقل۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین، ویری گڈ، زبردست۔ تو عدونا، اس کے بارے میں بتائیں یہ کیا چیز ہے؟ یہ فعل ہے کیونکہ یہاں پر علامت آئی ہے وہ ورب کی تا۔ اگر ویری وہاں تا گڈ، نہیں ہوتا تھا تو اگر اونا دیکھتے تھے تو جب ہم خالی بول سکتے تھے کہ یہ جمع مذکر سالم ہے اونا کے ساؤنڈ سے، جب وہاں تا آ گیا بالکل ہے تو یہ بالکل، جمع تو ہے لیکن فعل ہے، اسم نہیں ہے۔ ویری گڈ، ماشاء اللہ۔ آپ نے ابھی 3 چیزیں چیک آپ سے پوچھی ہے نا، ٹھیک ہو گیا، میری کوشش ہے 3 تقریباً میں سب سے پوچھ لوں۔ ماشاء اللہ، بہترین کہ آپ نے سسٹر روحی، بہت بہترین۔ سسٹر اریبہ آپ آ جائیں، اور سسٹر اریبہ کے بعد شیخ افیرہ آپ آ جائیے گا پھر۔ جی اریبہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اب آپ کے لیے جو میں نے یہ کلر کیے ہیں نیچے، ان کلر کو کیا کلر کا نام بتائیں گے؟ پتہ نہیں کیا کلر نیم ہے، بہرحال آپ ان چاروں کا مجھے بتائیں کہ ان کی وہ ساتھ کیا ہے؟ ان کی وسعت معرفہ ہے ویری گڈ، کیسے پتا چلا؟ کیونکہ شروعات میں الف اور لام ہے۔ ویری گڈ۔ اور ان کا آپ مجھے بتائیں کہ عدد کیا ہوگا؟ واحد، مثنیٰ یا جمع؟ ان کا عدد جمع ہوگا۔ ویری گڈ۔ اور سالم کے مکسر؟ جی سوال سمجھ میں نہیں آیا۔
मतलब ये सालिम जमा, है, सालिम जी है, जमा, कैसे पता चला कि जमा सालिम है? क्योंकि आखिर में ईना की आवाज आ रही है। वेरी गुड, यही आंसर चाहिए था, क्योंकि ईना की आवाज है तो ये जमा सालिम की निशानी है। और ये अदद में क्या होता है? ऊना और ईना की आवाज में, सॉरी अदद कह रही हूँ, जिन्स, जिन्स क्या है इनका? इनका जिन्स, इनका जिन्स, इनका जिन्स मुजक्कर है। वेरी गुड। ऊना और ईना की आवाज हमेशा मुजक्कर के लिए आती है, ठीक है, ये मुअन्नस के लिए नहीं आती। तो ये आपको फौरन क्लू इससे भी मिल जाएगा इंशाल्लाह। अब इनका इराब बताएं। एराब इनका मंसूब या मजरूर है। वेरी गुड, माशाल्लाह, मेरे ख्याल से चारों चीजें पूछ ली हैं, है ना? अच्छा, अब भी मैं आपसे पूछती हूँ नेक्स्ट स्लाइड में कुछ। अब जो मैं आपके लिए ये सारे जो कलर किए हैं माशाल्लाह, इनके अंदर क्या चीज कॉमन है? बहुत कुछ कॉमन है, बल्कि ये सारा कुछ ही कॉमन है। आप ऐसे करें, सबसे पहले अदद से स्टार्ट करें, चारों खसूसियात बताएं। अदद इनकी जमा है, ठीक। अब जब और जमा ये बताएं ना, जो भी सिस्टर जमा बताएं, तो भी साथ में उसकी आपको पता है जमा फिर दो तरह के हैं, तो आप खुद ही बता दें कि कौन सा वाला जमा है। जमा सालिम है, वेरी गुड। और क्यों पता चला कि जमा सालिम है? कैसे कि पता चला? आखिर में ऊना की आवाज आ रही है। परफेक्ट। अदद हो गया। अब आप मुझे बता दें जिन्स। जिन्स इनका मुजक्कर है। वेरी गुड। वो साथ। वुसअत, इन वुसअत मारिफा है। वेरी गुड। और हाँ, एराब क्या है? एराब इनका मरफू है, कैसे पता चला कि मरफू है? क्योंकि आखिर में ऊना की आवाज आ रही है, और इसमें वेरी जबर गुड। है आखिर में। नहीं, जबर को नहीं देखना, ऊना बस आप कहें। आखिर में वाव और नून है, ऊना की आवाज है, तो ये मतलब जबर से मुझे ये लग रहा है कि आप ये ना कि सोचें कि जबर की वजह से कोई एराब चेंज हो रहा है, ठीक है? जबर होना तो चाहिए, ये नहीं कि अगर ये इसके ऊपर पेश हो जाएगी तो फिर ये वो नहीं रहेगा, जबर तो होनी चाहिए, लेकिन जबर को वो ना कहिएगा कि इसकी वजह से कोई एराब चेंज हो रहा है, ठीक है? वेरी गुड, माशाल्लाह। अभी आपसे अभी दो पूछे, मैं से एक और इस पे से पूछती हूँ कि ये जो ऊपर वाले सारे ऊना है, नीचे भी ऊना है, तो फर्क क्या है आखिर ऊपर वाले ऊना में और नीचे वाले ऊना में? क्योंकि ये वो है, ये फेल है, कौन से ये? ये वो नीचे और वाले ये नीचे वाले, हाँ ये कहें, नीचे वाले कहें या फिर कहें ग्रीन वाले, ठीक हो गया। ये जो जितने ग्रीन में हाईलाइट हुए हुए हैं, ये सब क्या है? फेल। फेल है। बाकी इनमें सब कुछ सेम है, कि ये भी जब आप इंशाल्लाह फेल में पहुंचेंगी ना, तो ये सब मरफू है और ये सब जमा है, ये सब मुजक्कर के लिए हैं, बाकी सब कुछ सेम है, ठीक है? फर्क क्या है कि ऊपर वाले जितने हैं वो इस्म है, नीचे वाले सब फेल हैं। दैट्स गुड। अच्छा, बाकी मैंने यहाँ पे और अच्छा, आपसे अल्हम्दुलिल्लाह मेरे ख्याल से तीन काफी हो चुका है। जज़ाकल्लाह खैर सिस्टर, क्या नाम था? अस्सलाम वालेकुम, उफेरा। उफैरा। जी सिस्टर उफैरा, अब आप स्टार्ट करें। अभी जो पार्टिसिपेट करी थी उनका क्या नाम था? नहीं पता। चलें ठीक है, चलें इंशाल्लाह नेक्स्ट में देखते हैं। जी उफैरा, अब आप मुझे ये बताएं, ये मैंने दो होम किए हैं, इनके बारे में इनकी सिमिलैरिटी क्या है और इनमें डिफरेंस क्या है? ऊपर वाला जो हूँ मैं वह हूँ, ये मध्य, ये मुनफसिल है, वेरी और गुड। नीचे मुत्तसिल है, और वेरी गुड। दोनों, हाँ, और दोनों ये है, दोनों का जमायर अदद है। बता दें। जी दोनों जमायर दोनों हैं, लेकिन दोनों का अदद क्या है? जमा जमा। जमा। दोनों का सीगा कौन सा है? गायब, हाजिर, मुतकल्लिम? नहीं, ये दोनों का गायब है। और दोनों का जिन्स क्या है? दोनों मुजक्कर, ये मुजक्कर है मैम। दोनों मुज़क्कर हैं। दोनों में फर्क क्या है आखिर? बाकी सब कुछ तो सेम चल रहा है। अच्छा, दोनों की ये वसअत भी बता दे, मारिफा या नकरा? मारिफा, ये दोनों मारिफा है। दोनों मारिफा है, यानी कि अभी सब कुछ सेम चल रहा है। फर्क क्या है ये बता दे। ये ऊपर वाला जो वहुम है ये मुत्तसिल है, और नीचे वाला ये ऊपर वाला मुनफसिल है, और नीचे वाला अनफुसहुम जो है वो मुत्तसिल है। वेरी गुड। तो ये मुनफसिल और मुत्तसिल का डिफरेंस क्यों रखा गया? इराब की वजह से ना? हाँ जी, इराब की वजह से। तो अब इनका इराब बता दें, इराब में क्योंकि फर्क है। ऊपर वाला जो है वो मारिफा है, नहीं और नहीं, इराब मारफा नकरा नहीं, मरफू मंसूब मजरूर। हाँ, ये ऊपर वाला मरफू है, नीचे वाला मजरूर है, अनफुसहिम।
सिर्फ मजरूर है कि मंसूब भी हो सकता है? दोनों हो सकता है, मजरूर और दोनों हो मंसूब। सकते हैं, ठीक है, दोनों हो सकते हैं। ऊपर वाला जो है उसके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन है, ज़मीर मुनफसिल जो होते हैं ये हमेशा बस सिर्फ मरफू होते हैं, जबकि जो ज़मीर मुतसिल हैं ये ये मंसूब भी हो सकते हैं और मजरूर भी हो सकते हैं। लेकिन इस वक्त क्या है, ये इंशाल्लाह जब वक्त आएगा आपको पता चल जाएगा कि ये क्या है। इसी तरह अनहु में भी हु की ज़मीर, मैंने इनको हाईलाइट नहीं किया हुआ, लेकिन ये जो हु की ज़मीर है ये दोनों भी क्या है? ये दोनों भी मजरूर है मैम, वेरी गुड। मजरूर नहीं, आप ये दोनों इस वक्त, मुत्तसिल। हाँ आप इस वक्त कहें कि मजरूर या मंसूब दोनों है, ठीक जी है, जी क्योंकि बहुत सी इसमें हो सकता है आपने, मुझे लग रहा है कि आपने किया हुआ है, आपको आता है थोड़ा बहुत, लेकिन ये है कि बहुत सी सिस्टम जो बिल्कुल बिगनर्स हैं, ठीक है, तो अभी उनके लिए ये है कि ये दोनों की तरह से इस्तेमाल हो सकते हैं, लेकिन कब ये मजरूर होंगी इंशाल्लाह वो बहुत जल्द सब सीख लेंगी इंशाल्लाह। और इन हुम में और हु में क्या फर्क है? वो जो है मैम ये हुआ वाला हुआ है ना, एक के लिए आएगा, वो एक मुज़क्कर, और हाँ, हुम आप जो ये आएगा कहें कि अदद में फर्क है, बाकी सब कुछ सेम है, ये भी गायब की सीगे हैं, दोनों गायब के सीगे हैं, दोनों मारिफा हैं, दोनों या तो मंसूब है या मजरूर है, लेकिन क्या फर्क है कि हु जो है ये वाहिद का सीगा है और हुम जो है ये जमा का सीगा है, दोनों ही मुजक्कर के लिए है, तो सिर्फ अदद का फर्क है। ठीक हो गया। जी मैम। अगर मैं आपसे पूछूं कि अल मुमिनीना, तो जी मैम। इसमें और ऊपर सारे ऊना थे और नीचे है अल मुमिनीना, तो क्या फर्क है इनमें? ऊना में ऊपर वाला जो है वो मरफू है और नीचे वाला मजरूर हो सकता है या मंसूब हो सकता है। वेरी गुड, सिर्फ एक फर्क है, बाकी सब कुछ सेम है। ऊपर वाले जितने ऊना के अल्फाज हैं और नीचे वाले जो अल मुमिनीना, इसको मैंने हाईलाइट नहीं किया हुआ था क्योंकि मेरा मेन मकसद इन दोनों को लाना था, इस्म और फेल का फर्क बताना, ठीक है, तो लेकिन मेरे ज़हन में अभी साथ ही आ गया कि मैं इनको भी चलो दोबारा से डिस्कस कर लूं। जस्ट सपोज मैं कहूँ अल हाफिज़ूना और अल मुमिनीना, बाकी सब दोनों मारिफा हैं, दोनों मुज़क्कर के लिए हैं, दोनों जमा सालिम हैं, फर्क सिर्फ क्या है कि ऊना मरफू और ईना मंसूब या मजरूर दोनों, तो ये फर्क हो गया। जी मैम। दैट्स गुड। जी मैम। नेक्स्ट हम चलते हैं, आपसे मैंने एक कुछ चीज पूछी है कि ज्यादा पूछी है? दो सवाल दो पूछे थे पूछे, आपने। दो पूछे, एक इसमें से और जी पूछती हूँ। अब ये जो मैंने येलो जितने किए हैं इनमें सब इनका चारों खुसूसियात बताएं। अच्छा, ये चारों सबसे पहले तो सादिकीना, ये मुज़क्कर है, ठीक हो दूसरा गया, जमा है, वेरी जमा गुड, है, और एराब में ये मजरूर और मंसूब तीनों दोनों हो सकते हैं, ठीक और है। अदद अदद में जमा है, और जमा एराब है तो में साथ ही ये बता दे, जमा है ना तो साथ ही फिर दूसरा ऑप्शन भी क्वेश्चन खड़ा होता है, कौन सा वाला जमा, वो जमा भी साथ मैम, ही ये बताएं। इना और ऊना वाला जो जमा होता है ना, ये जमा सालिम होता है ना, अभी आपने हाँ कहा था। जी जी, लेकिन आपने बता बताना है ना, ठीक है, जमा जी सालिम है, जी। जमा सालिम है, ये मुजक्कर के लिए है, मंसूब या मजरूर है, इनका वो साथ बता दे, मारिफा नकरा। ये मारिफा है, अलिफ लाम वेरी है ना। गुड, वेरी गुड, माशाल्लाह, बेहतरीन, जज़ाकल्लाह खैर। मैंने नेक्स्ट किन सिस्टर का नाम लिया था? आई थिंक नहीं लिया था। अच्छा, आप माइक म्यूट कर लें। सिस्टर रजिया आप आ जाएं, और सिस्टर रजिया के बाद सिस्टर गजाला आप रेडी रहिएगा इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब आपके उस्तादा सामने राजिया, ग्रीन जी जी, रा राजिया ज़ैन नाम। रादिया, ठीक है, राजिया ज़ैन, हाँ जी। ज़ईम। आपके सामने जो मैंने दो ब्लू और ग्रीन कलर किए हैं, इनके बारे में जी जो जी भी सिमिलर, जो भी एक जैसी चीजें हैं वो भी बताएं, जो फर्क है वो भी बताएं। जी, एक जैसी चीजें ये हैं कि ये मुज़क्कर गायब के सीगे हैं दोनों, और ठीक हो जमाई गया, है, जमाई में जो पहले हु है वो ज़मीर मुत्तसिल की है क्योंकि ये अटैच्ड है, जो वेरी हुआ है गुड, वो ज़मीर मुनफसिल के लिए है। और अब दोनों वेरी के गुड, एराब जो है उसमें एराब जो है जो हु वाला है यानी कि ज़मीर मुत्तसिल का, वो मंसूब या मजरूर हो सकता है, जबकि हुआ के लिए मरफू है। वेरी और गुड, दोनों की जो वुसअत है वो मारफा की है। दोनों का अदद, अदद इन दोनों का वाहिद है, वेरी गुड, मुफरद। वेरी गुड। नीचे अब जो मैंने दो किए हैं इनके बारे में बताएं। इन्ना का अंता, जी, जो का है ये जमीर मुत्तसिल और मुज़क्कर हाजिर के लिए, वेरी और गुड, अंता जो है वो है मुज़क्कर हाजिर के लिए, मुफरद है, मुज़क्कर हाजिर के लिए है, और ये जमीर मुत्तसिल है और मुनफसिल है।
اور دونوں منفصل. معرفہ ہی ہیں. اور ہم، جو پہلا ہے یعنی کہ ضمیر متصل وہ ہم. جو ہے وہ نصب یا جر دونوں ہو سکتا ہے، جبکہ دوسرا جو ضمیر منفصل ہے وہ مرفوع کی حالت میں ہے. ویری گڈ، ماشاء اللہ، بہترین. اور یہ مذکر مونث بھی بتایا تھا آپ نے؟ نہیں میں نے بتایا یہ مذکر کے لیے ہی ہے. میں بتاتی ہوں، جو مذکر اوپر کے والا لیے. ہو اور ہوا ہے نا وہ مذکر کے ہیں. نیچے ہم، جو کا ہے وہ بھی مذکر کا ہی ہے، اور انتا وہ بھی مذکر کا ہے. ہاں، اوپر اور نیچے دونوں کی ضمائروں میں دونوں مذکر ہیں، دونوں معرفہ ہیں، باقی سب کچھ سیم ہے. لیکن فرق کیا ہے دونوں مذکر کے لیے؟ لیکن فرق کیا سیگے کا ہے یا کچھ اور؟ کیا فرق ہے؟ وہ غائب اور حاضر ہاں، غائب اور اوپر والے حاضر کا غائب ہے. کے سیگے ہیں اور نیچے والے ہاں جو ہے جی، وہ حاضر حاضر کے سیگے ہیں. حاضر کے اچھا، سیگے. اب آپ کے سامنے یہ جو 3 آیات لکھی ہوئی ہیں، ان جی تینوں میں جی. کوئی نکرہ اسم نظر آتا ہے آپ کو؟ کوئی نکرہ اسم ہے؟ التواب الرحیم نہیں، کیونکہ نیچے والے بھی الف لام ہم، جو ہے ان کی علامت ہے، اور ہم، بالاسحار جو ہے اس میں بھی الف لام ہے، وہ ہم. سماعی مونث میں سے نا، ماشاء اللہ، ہوا اس کے وقت جو یہ جو سحر اسکرین پہ سے. جتنی بھی 2-3 آیات ہیں اور جتنے الفاظ ہیں، یہ جی سب جی، کے سب ہی معرفہ ہیں. معرفہ ہے. ٹھیک ہے، جتنے بھی اسم اس کے اندر استعمال ہوئے ہیں وہ سب معرفہ ہیں. باقیوں کو میں نے ہائی لائٹ نہیں کیا ہوا، لیکن التواب، الرحیم، العلیم، الحکیم، یہ سب کے سب بالاسحار، یہ سب کیا ہیں؟ معرفہ ہیں ال کی وجہ سے. اوکے، دیٹس گڈ، ماشاء اللہ، بہترین کیا آپ نے سسٹر، بہترین سسٹر. اب نیکسٹ میں نے سسٹر غزالہ کا آئی تھنک نام لیا تھا. جی سسٹر غزالہ. اچھا، وہ نہیں ہے تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں میں وعلیکم السلام. اوکے اوکے، سسٹر غزالہ کے بعد سسٹر، میرے خیال سے آئی تھنک یہ لاسٹ سلائیڈ ہے، تو میرے خیال سے مجھے ضرورت نہیں پوچھوں گی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. اب ایسا کرتی ہوں کہ میں آپ سے نا تقریباً 6-7 سسٹرز جو ہے نا اپنے مائک میوٹ کر لیں. وہ سسٹرز جن کے آگے پیچھے بالکل خاموشی ہے، جن کے گھر میں کوئی آگے پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں باتیں کر رہے ہیں، وہ پلیز اپنے مائک کو میوٹ نہ کریں، ان میوٹ نہ کریں. لیکن تقریباً 7, 8 یا 9 لڑکیاں جو ہے نا، وہ سسٹر جو ہیں وہ اپنے مائک کو ان میوٹ کر لیں، کیونکہ اس سلائیڈ میں آپ سب سے جلدی جلدی پوچھوں گی تو آپ نے آنسر دینے ہیں. ان میوٹ کر لیں جو پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہیں. استاذہ لیکن میرا ان ایک کی طرف، کوشچن ہے پلیز، اگر آپ مائنڈ نہ کریں. جی جی پوچھیں. اب وہ پیچھے سلائیڈ میں وہ جو ان کا انتا تھا، اس میں انہوں نے مرفوع اور منصوب کا وہ بتا رہی تھی، تو اس میں انہوں نے کہا یہ مرفوع ہے وہ جو انتا تھا، تو انتا میں اس میں مرفوع ہے نا؟ مرفوع ہے. ٹھیک ہے، ہاں میں نے یہ کنفرم کرنا تھا کہ انہوں نے اس میں کیا بتایا. جی یہ مرفوع ہے، جو کا کی ضمیر ہے یہ منصوب یا مجرور ہے. ٹھیک ہے، جزاک ٹھیک اللہ ہے، خیر، میں یہ اوپر کنفرم. ہوا اور تو نیچے ٹیچر مجھے انتا، بھی ایک کوشچن یہ کرنا دونوں ہے ضمائر پلیز. منفصل مرفوع ہے. جی ٹیچر، ٹھیک. مجھے بھی ایک کوشچن کرنا تھا. ابھی 2 سلائڈ پہلے نا ایک کوشچن دوسرا تھا، اس میں نا ین ہونا اور ین اونا تھا، تو وہ انہوں نے بولا تھا جمع ہے، آپ نے بھی کہا ٹھیک ہے جمع ہے، لیکن آپ نے بتایا تھا اونا اونا جو ہوتا ہے، اونا یا انا، وہ مثنیٰ کی وہ ہوتی ہے. ایک منٹ. آنے اور وہ آنا اور ٹھیک ہے وہ آنی آنا اور اینی آنے. ہوتی ہے. ٹھیک ہے، آن میرے بھی مکس ہو رہا ہے. آنی، کیونکہ آپ نے آؤنا بولا نا تو وہ ایک وہ زبان پہ چڑھ گیا. آنی اور اینی ہے، یہ اور چیز ہے. اچھا، یہ جو یہ ین ہونا اور یہ ین اونا ہے، یہ مثنیٰ میں نہیں آئے گا؟ جن ہاؤنا نہیں نہیں نہیں، یہ جمع ہے. اچھا ٹھیک ہے، اگر یہ جمع ہوتا نا تو یہ ین ہانی ہوتا، پھر ین اچھا ہانی، ین آنی، یہلی کانی، یش رانی. یہ مثنیٰ کے سیغے میں نے پھر بولے ہیں آپ سارے آنی کی آواز کے ساتھ. جمع میں بھی جمع کہہ رہی ہوں، فعل میں بھی یہ آنی کی آواز ہی دیتے ہیں، لیکن شروع میں کیا ہوگا؟ یا اور تا ہوگا. ٹھیک ہو گیا؟ کلیئر ہو گیا سسٹر؟ میم میرا ایک کوشچن ہے، جی. جتنے بھی ضمائر ہیں وہ اسم ہوتے ہیں؟ سب ضمائر اسم ہوتے ہیں، فعل نہیں ہوتے. ابھی ہم اسم ہی سیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک. سب ضمائر اسم ہوتے ہیں. اچھا اور اچھا کارڈ ہو چلیں رہا ادھروں انہاں دی طرفوں. ابھی پلیز سب سسٹر وہ انمیوٹ کر لیں جو بالکل جن کے آگے پیچھے خاموشی ہے. ٹھیک ہے، باقی بھی انمیوٹ کر لیں جلدی جلدی سے. اچھا ابھی مجھے اس
पेज के अंदर ना सिर्फ मारिफा इसम आपने ढूंढने हैं, और जोन सी सिस्टर एक तो एक मारिफा इसम का नाम लेंगी तो दूसरी सिस्टर ने फिर वही दोबारा नाम नहीं लेना, ठीक है? जो मूसा है इसम मैं नाम अलम लूंगी मोहम्मद। सिस्टर, मैं नाम बेटा कहने लगी थी सिस्टर, मैं नाम लूंगी तो फिर वो पार्टिसिपेट करें, ठीक है? अच्छा सिस्टर गजाला आप पहले बता दें। जी मूसा जो है चलें ठीक है, इसम अब अलम आगे है ना, सिस्टर रूही हसन आप बता दें। ये इसम मारिफा। और जो लिसन कहीं से बहुत शोर भी आ रहा है। बहुत ज्यादा आ रहा है, बहुत शोर आ रहा है जी। तो आमीन एक मिनट सिस्टर, अभी सब एक मिनट। मैंने सबको भी म्यूट कर दिया है। अब ऐसा सिलसिलेकार है कि चले मैं नाम लेती जाती हूँ, आप लोगों ने बस फौरन अपना माइक अनम्यूट करना है और ना अब सारे इकट्ठे मेरे ख्याल से ना करें, शायद इस वजह से वो डिस्टर्बेंस हो रही थी। वो मैं करी आपने बता दिया सिस्टर गजाला मूसा, ठीक है? अब आप अपना माइक म्यूट कर लें। बाकी सिस्टर्स ने अपने जो नाम हो चुके हैं वो नहीं बताना। सिस्टर रूही हसन आप बता दें। इसमें अल अब्दू जो है वो मोनस से समाई है। इसके अलावा बस एक एक बताना है सिस्टर, एक बताना है। रूही हसन ठीक है, आपने अल अर्द बता दिया। नेक्स्ट फातिमा अहसन, एक सबने बताना है। फातिमा अहसन अल्लज़ी, वेरी गुड। अदीला जी जालिका, इसमें इसमें वेरी इशारा गुड। है। सिस्टर अजरा सिस्टर हाजिका राहत जी वल मस्कनतु, वल मस्कनतु कहाँ पे लिखा हुआ है? ठीक हो गया, बिल्कुल ठीक, अल की वजह से। साइमा शबीर हुआ मैम, हुआ मान, हुआ, वेरी गुड। बीनिश बशीर थोड़ा सा ऊंचा बोले, दोबारा रिपीट करें। अन्नबीयीना, बिल्कुल ठीक। और सिस्टर सबीहा, इवन अगर जमीर मुत्तसिल भी है ना तो आप वो बता दें। अलैहिम अलैहिम हिम की जमीर, ठीक हो गया। फातिमा अमजद अन्नबीयीना, ये हो चुका है, कोई और बताएं जल्दी से। बेआयाती, ये मुअन्नस है और जमा सालिम है। नहीं मैंने सिर्फ मारिफा का पूछा अभी, ठीक है आप रहने दे। सिस्टर तस्नीम आप बताएं। वेरी गुड। अच्छा ऑलमोस्ट तकरीबन सब हो चुके हैं। अब मैं ना एक और भी चले, जमायर मुत्तसिल कोई और बता दे। जी सिस्टर फहमीदा कामरान आप बताएं। सिस्टर फहमीदा का नाम लिया, रब्बा का में, ठीक है ठीक हो, वेरी गुड। अजिल्लतु, वेरी गुड। नेक्स्ट, और मैंने किन सिस्टर का नाम नहीं लिया? मैं आ जाऊं जी बताएं। कौन सा वाला? आपने बताना है ना कौन सा वाला। क्या आपने तो बताना है। अल अर्दु अल अर्दु हो चुका है। सिस्टर फरीहा आप बताएं। एक इसमें इस्मु अलम भी है मैम। अन्नम लकुम, इस्मु अलम कौन बताएगा? इस्मु अलम हसवा भी होगा। इस्म अलम मिस्रन, इस्मु नहीं इसमें है अल्लाह लफ्जुल जलाला, और मूसा का तो हो चुका है, वो भी इस्मु अलम था, ठीक है मूसा भी। इसके अलावा अल्लाह लफ्जुल जलाला। अच्छा किसी ने बताया था। चलो ठीक है, अब मैं ऐसा करती हूँ, मैं सारे हाईलाइट करती हूँ, ठीक है? ऑलमोस्ट सभी हो गए हैं। सादा मेरा क्वेश्चन है। जी मैं क्वेश्चन सुनूंगी आपसे, पहले अभी ये टॉपिक कवर हो जाए। जालिका, इसमें इशारा। जी बिल्कुल मैम। ठीक है। ऑलमोस्ट मेरे देखिए तकरीबन जिन सिस्टर्स ने सभी तकरीबन, तो इस स्लाइड इस आयत इतने हिस्से में देखें, एक आयत है लेकिन इसके अंदर कितने मारिफा इस्म है। ऑलमोस्ट इसके अंदर जितने हमने मारिफा इस्म सीखे हैं 7 है ना, 7 में से 6 इसके अंदर मौजूद है, 1 मौजूद नहीं है।
ایک ہے جو ہم نے پڑھا تھا نا مضاف الی معرفہ، ٹھیک ہے، صرف اس کا میں نے آپ کو نام بتایا تھا، تو وہ بھی موجود ہے اس کے اندر بہت ساری صورتوں میں، لیکن ایک میں بڑی نشانی بتا دیتی ہوں، بی آیات اللہ، آیاتن تھا، یہ نکرہ تھا، ٹھیک ہے، کوئی سی آیات، کوئی سی میم آپ نے نشانیاں، پوچھا اس میں لیکن علم، تو میں بتاؤں؟ ایک منٹ سسٹر، وہ اب میں نے سارے ہائی لائٹ کر دیے ہیں سسٹر. اچھا اب لیکن جب ہے بی آیات اللہ، تو اس کا مطلب اللہ کی آیات، اب یہ آیات معرفہ ہو گئی ہیں، ٹھیک ہے، لیکن میں نے اس کو ہائی لائٹ کیوں نہیں کیا؟ کیونکہ ابھی یہ میں نے آپ لوگوں کو ایکسپلین نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے، ابھی صرف آپ کو نام پتا ہے. ابھی سسٹر ایک منٹ میں پہلے ایکسپلین کر لوں، پھر انشاءاللہ سب کے کوسچنس لوں گی. تو یہ اللہ کی آیات کی وجہ سے آیاتن جو نکرہ اسم تھا یہ بھی معرفہ ہے، لیکن ابھی میں نے آپ لوگوں نے چونکہ صرف نام سے سیکھا ہوا ہے اس لیے اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا. باقی جو ایک نہیں موجود اس کے اندر وہ ہے یا حرف ندا کی وجہ سے جو ایک نکرہ اسم معرفہ ہوتا ہے نا، وہ موجود نہیں ہے اس کے اندر. یہ موسیٰ تو آلریڈی معرفہ ہے نا، یہ اسم علم ہے، ایک وہ موجود نہیں ہے. باقی یہ کسی کا پین چل رہا ہے سسٹر. باقی اس کے اندر تقریباً 6 جو ہم نے معرفہ کی ٹوٹل 7 اقسام تھی، اس میں سے 6 اس کے اندر موجود ہیں. اس میں اسم اشارہ بھی ہے، اس میں اسم موصول بھی ہے، اسم ضمیر بھی ہے، اسم علم بھی ہے، معرف باللام بھی ہے، اور مضاف الی المعرفہ بھی ہے. تو 6 اقسام اس آیت کے اندر موجود ہیں. تو یہ آپ کی معرفہ کی پریکٹس کے لیے یہ آیت بہت اہم ہو گئی ہے. اب 1 بائی 1 آپ سب اپنے مائک میوٹ کریں، اور 1 بائی 1 سسٹر سائمہ شبیر آپ بھی، ٹھیک ہے. اب جس نے کوشچن کرنے ہیں آج کے لیکچر سے ریلیٹڈ تو وہ ہینڈ ریز کریں، باقی سب ڈاؤن کر دیں. استاذہ میرا کوشچن ہے پلیز. جی بتائیں. اچھا استاذہ، یہاں پہ یہ مصرن نہیں آپ نے اس کو کیا، یہ وجہ اس کی، یہ بھی کہاں تو پر اسم ہے یہاں پہ اوپر المسکنت ہو سے. سکتا ہے مس سے رہ گیا ہو، مس سورن. ہاں دس ون. all right. ہاں میں اس کے بارے میں تھوڑی سی، میں نے کہا صحیح. جی جی بالکل یہ معرفہ ہے، بالکل یہ معرفہ ہے اور اسم علم ہے. اچھا استاذہ، ایک اور چیز میں نے آپ سے پوچھی تھی، یہاں پہ جو آپ نے بتایا نا بآیات اللہ، بآیات اللہ، یہ جو ہے، میں بتاؤں؟ ایک ہی پہلے ان کو کمپلیٹ کرنے دیں اپنی بات. بآیات اللہ جو ہے نا، یہاں پہ اگر فار ایگزامپل آپ مطلب دیتی ہیں اس کو نا کہ یہ کیا ہے، تو ہم اگر مطلب یہ آتا ہے دونوں اکٹھی، مطلب یہ ایڈجسٹنٹ ہے اللہ کے ساتھ نا، تو ہم اس کو مطلب ایز اے معرفہ اسم کے کنسیڈر کریں گے. کس لفظ کو؟ آیاتی کو کہ اللہ ہی کو؟ دونوں کو. بآیات اللہ پورا، جیسے آپ نے ہمیں بتایا ابھی نا، جیسے آپ نے ایکسپلین کیا، مضاف الی المعرفہ کی وجہ سے آپ پوچھ رہی ہیں؟ آپ نے صرف اللہ ہی کا کیا ہوا ہے نا، تو یہ ہاں. اگر اکٹھا آ جاتا ہے، فار ایگزامپل آپ یہ ہے ابھی تو آپ نے یہاں پہ الگ سے اس کو کر دیا نا، ہمارے لیے کوشچن ہو تو کیا ہم اس کو اگر اس کو پھر ہم معرفہ اس میں ڈالیں گے؟ اگر آپ نے یہ ٹاپک سیکھا ہوا ہے نا، کہیں پہ بھی جا کے آپ نے یہ ٹاپک ابھی سیکھا ہوا ہے نا اگر، تو آپ نے آیاتی کو بھی آپ نے کور کرنا ہے، کیونکہ یہ بھی اب معرفہ ہے. میں نے اس لیے نہیں کیا، اس لیے میں نے آپ کو بتا دیا کہ میں نے اس لیے نہیں کیا کیونکہ آپ لوگوں نے ابھی سیکھا ہوا نہیں ہے. جی نہیں، میں یہاں آپ کے ساتھ ہی فرسٹ ٹائم کر رہی ہوں. میں صرف یہ کوشچن میرا صرف یہ ہے کہ مطلب ابھی تو آپ نے سارا مطلب ہائی لائٹ کر دیا ہے نا، لیکن اگر ہمارے جی. لیے اس طرح کوشچن آتا ہے، مطلب فیوچر میں آپ اس کو ایکسپلین کرتی ہے واٹ ایور جو بھی آتا ہے، تو پھر اگر اس طرح کا ہوگا تو ہم اس کو اگر تو آپ نے اس وقت تک سیکھا ہوگا نا تو پھر آپ نے کرنا ہے، اگر نہیں سیکھا ہوگا پھر نہیں کرنا. اگر آپ نے یہ مضاف الی المعرفہ، یہ انشاءاللہ مرکب اضافی کا نا، آپ بہت جلد یہ ٹاپک سیکھیں گی. جب آپ مرکب اضافی سیکھ لیں گی نا پھر تو آپ نے کرنا ہے، اور اگر جب تک نہیں سیکھا تو پھر نہیں کرنا. اگر آل ٹوگیدر آتا ہے تو آل ٹوگیدر کا میں پوچھ رہی ہوں. نہیں، ان کا مطلب ہے کہ اگر آپ الون پوچھتے کا تو آپ نے کر آپ الون پوچھتے تو کیا کیٹیگری، کون سا اسٹیٹس اللہ کا ہوگا، وہ یہ پوچھ رہے ہیں. نہیں اللہ کا تو مجھے پتا ہے، اس کا میں نہیں پوچھ رہی ہوں، کیونکہ اس کے ساتھ جو دوسرا جو ہے نا ساتھ میں یہ متصل منفصل سوات آ رہا ہے نا بآیات اللہ، میں ان دونوں کا پوچھ رہی ہوں. دیکھیں سسٹر، میں نے آپ سے یہی کہا نا کہ دیکھیں آیات اللہ، ابھی اگر میں آپ سے پوچھتی، اگر آپ میں نے نہ بتایا ہوتا تو کیا آپ کو پتا تھا کہ آیاتی معرفہ ہے یا نہیں؟ نہیں مجھے تو، میں آپ کے نہیں ساتھ پتا تھا ساتھ نا، ہی تو کر بس پھر آپ نے نہیں کرنا. جس چیز کا آپ نے نہیں سیکھا تھا نا، آپ کو نہیں پتا تھا تو آپ نے نہیں کرنا، کیونکہ آپ نے نہیں سیکھا تھا. سمپل سی بات ہے. میں نے اس لیے بتایا کہ میں یہ آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں کہ یہاں پہ معرفہ کی 7 اقسام ہیں، جس میں سے 6 اس کے اندر موجود ہیں. ابھی بھی اس کے اندر مرکب اضافی بہت سے موجود ہیں، لیکن میں نہیں بتا رہی کہ وہ کون کون سے ہیں. ابھی نہیں کروائے. مضاف الی المعرفہ، مضاف الی المعرفہ ابھی بھی اس کے اندر، اس آیت کے اندر بہت سارے موجود ہیں، اور میں نے ہائی لائٹ نہیں کیے ہوئے.
जी मैं आपको जी सिर्फ एक और एग्जांपल देती हूँ, आयाती भी मारिफा है और ये रबी भी मारिफा है, ये जी फूमी भी मारिफा है, ये आदासी भी मारिफा है, ये बसली भी मारिफा है, ये किस्साई भी मारिफा है, ये बकली भी मारिफा है। कितने मारिफा अभी इसके अंदर हैं, लेकिन मैंने हाईलाइट नहीं किए क्योंकि आपने नहीं सीखे। जी आगे जी बस समझ, ठीक हो सही गया। है। आपने जो ये अभी ये जो सारे वर्ड्स है ये हाँ की वजह से अंडरलाइन किए हुए हैं कि ये हाँ हाँ की इसमें। वजह से किए हैं क्योंकि ये जमीर मुत्तसिल है और ये मारिफा है। जज़ाकिल्लाहु खैरन कसीर उस्ताद, ठीक हो गया। जज़ा फिद मैम दारैन। तुम अस्सलाम वालेकुम मैम। मैं अच्छा मेरा आप एक क्वेश्चन था। जी जी इसी को बताएंगे। अच्छा, हेलो इसमें मैम, ये मैं बताऊं? मिश्रण का इन्होंने हाँ अभी कहा है कि ये मिश्रण जो है हेलो, ये मारफा होगा, लेकिन क्योंकि इसमें ये जगह मिश्रण का जो नाम है मतलब ना, ये तनवीन के साथ जी, है। ये देखेंगे लेकिन ना उन अल्फाज में से है, ये उन अल्फाज में से है जिनके ऊपर तनवीन तो होती है लेकिन मारिफा होते हैं, जैसे मोहम्मदुन। बिल्कुल वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये यहाँ पर मिश्रण का मतलब शहर है, जी सिंपल जी, शहर है, वो कोई भी शहर हो सकता है। मैं अगर वो उस कोई लिहाज भी से मेरा वो मदीना फिर क्वेश्चन था। होता ना, मैं इसको कंफर्म कर लूंगी फिर भी, जी, लेकिन लेकिन ये ये मेरे ख्याल से मिश्रण का ये मतलब यहाँ पे जी जी, इसका मतलब ये ना कि किसी भी शहर में उतर जाओ, जो उन्हें कहा है जा रहा वो एक है खास बनी इसराइल को। लेकिन इससे मिस्र जी तो ये शहर है ना, और यहाँ पे तनवीन की वजह से मैंने पूछा है। नहीं नहीं, तनवीन ये देखिए मेरे इस ख्याल वजह में से ये वाला होती है। मिश्रण नकरा वाला है, ये नकरा वाला है। ये वो मिस्र शहर वाला नहीं नहीं है, चले इसका मैं इसको सिंपल मीनिंग कंफर्म कर शहर लूंगी, है। ठीक है, इसको कंफर्म करके इंशाल्लाह ताला बता दूंगी। जज़ाकल्लाह। बाकी मैम ये कोई और मिस्र सिस्टर? नहीं, मिस्र नहीं है। जी सिस्टर, मैं आपसे कह रही हूँ ना, इसके बारे में आपको बाद में इंशाल्लाह कंफर्म करके बता दूंगी। मैम मेरा ये क्वेश्चन है, मिनल मिनल मुदाफ इलल मार्फा नहीं है, जैसे आपने इसको एक्सप्लेन किया बी आयातिल्लाही को। आपने क्या क्वेश्चन बोला, दोबारा बताएं। ये मिनल्लाही, ये है ना इसके मुदाफ इलल मारिफा इधर मैंने आपसे कहा बहुत हैं, लेकिन मैंने अभी थोड़े से हाईलाइट किए हैं और एक अब तर्जमे के साथ बताया है कि अल्लाह की आयत, तो बाकियों पे मैं नहीं जा रही क्योंकि आपने अभी नहीं सीखा। ठीक है, तो अभी इस टॉपिक को ना डिस्कस करें, क्योंकि जब इंशाल्लाह जब आप मुरक्कब इज़ाफी सीखेंगी तो फिर इंशाल्लाह उस टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे। ठीक हो गया। ठीक। हेलो मैम एक जी ठीक, सवाल है। जी जी अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। जी, हमने समाई मॉनस के ग्रुप्स किए थे, तो उसमें आपने 5 ग्रुप्स बताए थे, और 6 जो आपने लिखा था नंबर 6 पर, वो था मुतफर्रिक अस्मा। तो हम ठीक, उसको समाई मॉनस ही कहेंगे, समाई क्योंकि मोनस ही कहेंगे क्योंकि उनके सुनने में है, उनकी जुबान में उसको मोनस ही ट्रीट किया जाता है, तो इसका मतलब ये है वो समाई ही की कैटेगरी में है, लेकिन कोई खास एक कैटेगरी नहीं बना सकते। जैसे आग के नाम, शहरों के नाम, हम उसमें किसी में उसको अलग से नहीं। अब असमा कोई और चीज है, तो वो अलबिर कोई और चीज है, ठीक है, जी जी तो ठीक दार है। कोई और चीज है, तो सारी चीजें कुछ ना कुछ अलग अलग है, उनको हम किसी एक चीज में कंपाइल नहीं कर सकते, ओके, जज़ाकल्लाह। इसलिए उनको मुतफर्रिक कहा गया ना, कि डिफरेंट लफ्ज हैं ये, ठीक इनको हम किसी एक कैटेगरी में नहीं डाल सकते। ठीक ठीक, तो हेलो बाकी मैम। इंशाल्लाह ताला जो भी क्वेश्चंस होते हैं इंशाल्लाह, तो मैं आप लोगों के जो ग्रुप्स है वो ओपन कर दूंगी, तो आपको जो भी क्वेश्चंस होते हैं फिर आप वो जरूर क्वेश्चन पूछिएगा, तो इंशाल्लाह सारा कवर हो जाएगा। ठीक, उम्मीद है आपको ये प्रैक्टिस सेशन समझ में आया होगा और काफी हेल्पफुल हुआ होगा। इसी तरह इंशाल्लाह बाकी भी साथ साथ आपके जब लेक्चर्स होते जाएंगे, लेक्चर 12 के बाद फिर दोबारा प्रैक्टिस सेशन होगा आपका, ठीक है इंशाल्लाह। मैम मेरा वो चलें पीछे पूरा जी, हो गया, सो स्लाइड से क्लिक करिए ना, मैं उसका स्क्रीनशॉट ले। किसका स्क्रीनशॉट? ये आपको रिकॉर्डिंग वो मिलेगी तो आप प्रीवियस उस वक्त स्लाइड। इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ओके जज़ाक। ठीक है अस्सलाम इंशाल्लाह वालेकुम दुआ। मैम। जी वालेकुम। मैम साहब से बहुत एक लास्ट शुक्रिया। क्वेश्चन था। अस्सलाम वालेकुम मैम। अच्छा मैं एक काम करती हूँ, मैं रिकॉर्डिंग ऑफ करती हूँ, दुआ मांग लेते हैं, फिर इंशाल्लाह मैं आप सबके क्वेश्चंस लेती हूँ, ठीक है, जज़ाकल्लाह। दुआ मांग लेते हैं। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैम सअल तुम